शहर में कोई सेल पॉइंट कायम नहीं होगा, ऑनलाइन और इज्तिमाई कुर्बानी की इजाजत होगी। पंजाब हुकूमत की सब कैबिनेट कमेटी के इजलास में अहम फैसलों की मंजूरी। मदरसों समेत मुख्तलिफ इदारों को इज्तिमाई कुर्बानी की इजाजत डेप्यूटी कमिश्नर देगा। मंडियों में मास्क, ग्लव्स और समाजी फासला जरूरी होगा। बच्चों बूढ़ों का मंडियों में दाखिला बंद, सिर्फ फैमिली का एक फर्द ही मंडी की हदूद में दाखिल होगा। पंजाब हुकूमत ने सिफारिशात विफाक को भिजवा दी, जबकि विफाक ने मवेशी मंडियों ईद उल अजहा से मुतल्लिक अहम इजलास सोमवार को तलब कर लिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुल्की तारीख के बुलंद तरीन इजाफे के बाद महंगाई की नई लहर। LPG की कीमत में इजाफा, लिक्विड पेट्रोलियम गैस की कीमत में 5 रुपए इजाफा, फी किलो निर्ख 110 रुपए हो गए, जबकि इंडस्ट्री ट्रांसपोर्टर्स ने भी किरायों में 20 से 25% तक इजाफा कर दिया। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 850 से बढ़ाकर 1050 रुपए, फैसलाबाद के लिए 600 रुपए और मुल्तान का किराया 150 इजाफे से 900 रुपए कर दिया गया। पहली तो बात 10 दिन होंदी, 10-15 दिन पहले ही ਹੁਣ ਰਾਤੋਂ ਦਿਨ ਸਵੇਰ ਉੱਠ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਅਟੈਕ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ। ਘਟਾਏ ਉਦੋਂ 5 ਰੁਪਏ ਘਟਾਤੇ, 2 ਰੁਪਏ ਘਟਾਏ, 50 ਪੈਸੇ ਘਟਾਤੇ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘਟਾਇਆ ਤੇ ਵਧਾਏ 5 ਰੁਪਏ ਤੇ 58 पैसे ਵਧਾਤੇ। हुकूमत बेबस और नाकाम हो चुकी है। लॉकडाउन ने कचूमर निकाल दिया है, कारोबार तबाह हो चुके हैं और अब पेट्रोल कीमत में 25 रुपए इजाफा बदतरीन जुल्म है। हुक्मरानों ने सिवाय लूटमार के कुछ नहीं किया। पेट्रोलियम बॉम्ब हमले पर शहरी बिलबिला उठे। पेट्रोल कीमतें बढ़ाने पर खियाबान अमीन के मकीनों का एहतजाजी मुजाहिरा। हुकूमत के खिलाफ नारे, नई कीमतें फौरी वापस लेने का मुतालबा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का कोई कानूनी जवाब नहीं। कोरोना के सबब लोग पहले ही मुआशी परेशानियों का शिकार हैं, अब ये नई अफ्ताद है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हाईकोर्ट में चैलेंज, विफाकी हुकूमत और ओगरा फ्रीक नामजद। हकीकी वोटों से आने वालों की तरजीह अवामी मफाद। जो पैराशूट से आते हैं वो माफियाज का ख्याल रखते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत। मुस्लिम लीग नून का पेट्रोल की पुरानी कीमतें बहाल करने के लिए कौमी असम्बली में एहतजाज का फैसला। पार्टी सदर की ख्वाजा आसिफ को दीगर जमातों से राबते की हिदायत। बजट की स्याही खुश्क होने से पहले मिनी बजट। पेट्रोल कीमतों में इजाफा PTI की नाअहल हुकूमत की मज़ीद नाकामी का सबूत है। ख्वाजा इमरान नज़ीर पेट्रोल निर्खों में इजाफे पर भड़क उठे। अली परवेज मलिक बोले, हुकूमत शहरियों को सहूलत देने पर तैयार ही नहीं है। हुकूमती इक़दाम पर लिगी खवातीन अरकान सादिया तैमूर, हिना परवेज भट्ट और राबिया फारूकी की पंजाब असम्बली में मजम्मती करारदादें। वज़ीर-ए-आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। माफिया के खिलाफ जंग का ऐलान करने वालों ने पहले ही हथियार डाल दिए। इमरान खान न्यासी माली सहूलतकारों को फायदा पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं कमरजमान कायरा और हसन मुर्तजा की पेट्रोल कीमतों में होश रुबा इजाफे की मजम्मत। वॉल सिटी के ताजिर नए इम्तिहान से दो चार। ताजरों के कंटेनर सील होने से मार्केट्स और बाजार में ऑफलोड के मुंतजर। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट कहते हैं कि कंटेनर्स रिंग रोड, अंदरूने और बैरून शहर लावारिस खड़े हैं। हुकूमत रात के औकाफ में ऑफलोड करने की इजाजत दे। स्कूल की जानिब से इजाफी फीसों की वसूली की रोकथाम के लिए इकदाम। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नए स्कूल में दाखिले के लिए लिविंग सर्टिफिकेट की शर्त खत्म कर दी। तुलबा को सर्टिफिकेट के बगैर भी नए दाखिले की इजाजत होगी। LDA हुकाम की रवायती सुस्ती। हाई राइज अपार्टमेंट्स में 50,000 फ्लैट्स या प्रोजेक्ट कागजों तक महदूद रह गया। वाइस चेयरमैन LDA का आला अफसरान पर इजहार बरहमी। प्रोजेक्ट्स को फिर से ऑन बोर्ड लाने के लिए 1 माह की मोहलत। पंजाब हुकूमत दोनों मंसूबों का संगे बुनियाद वज़ीर-ए-आज़म के हाथों रखने की ख्वाह। ज़िले इंतजामिया सरकारी निर्खों पर चीनी की फरोख्त में नाकाम। बेशतर इलाकों में किल्लत, सप्लाई न होने के सबब यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी खत्म हो गई। खरीदारी के लिए जाने वाले मायूस पलटने लगे। पेट्रोल की कीमत बढ़ने से सवारी कम हो गई, दिहाड़ी इकट्ठी करना भी मुश्किल हो चुका है। अवामी रिक्शा यूनियन का एहतजाज, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। चेयरमैन अवामी रिक्शा यूनियन मजीद गौरी बोले, इमरान खान माफियाज के जेर कंट्रोल हैं।
عمران خان نے غریب کو مارنے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ کورونا مریضوں میں اضافہ، 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں 493 نئے مریض رپورٹ۔ پنجاب میں مجموعی طور پر پازیٹیو کیسز 73,000 کے قریب ہو گئے۔ اب تک 21,340 صحت یاب ہو چکے ہیں۔ 40 ہاٹ سپاٹس ایریا میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا تیسرا روز، کاروبار بند۔ داخلی خارجی راستوں پر پولیس کے ناکے، اندرون شہر سمارٹ سیمپلنگ جاری۔ پنجاب پولیس کے ملازمین پر کورونا وائرس کے حملے جاری۔ 48 گھنٹوں میں مزید 40 اہلکار کورونا وائرس کا شکار۔ متاثرہ اہلکاروں کی تعداد 1484 ہو گئی۔ اب تک لاہور کے 5 ملازمین سمیت 11 شہید ہو چکے ہیں۔ ہیلتھ کیئر ورکرز کو ترجیح دینے کے حکومتی دعوے بے نقاب ہو گئے۔ محکمہ صحت کی سنگین غفلت۔ گڑھی شاہوں میں ٹیسٹ سیمپلنگ کے لیے جانے والی ٹیم N95 ماسک سمیت حفاظتی کٹ سے محروم۔ جانتے بوجھتے ملازمین کو کورونا وائرس میں مبتلا کرنے کی کوشش پر نوٹس کا مطالبہ۔ ایمریٹس ایئر لائن نے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی کر دیا۔ مسافروں کو ٹیسٹ نامزد کردہ مستند لیبارٹری سے کروانے کی ہدایت۔ ایئر لائن کمپنی نے تشخیصی ٹیسٹ کے لیے چغتائی لیب اور جیری فیسیلیٹیشنز کو مقرر کیا ہے۔ کورونا کے شعبہ میں مارے گئے افراد کسی بیماری میں مبتلا نہیں تھے۔ ہزاروں افراد کو کورونا کا متاثرہ شخص ظاہر کر کے مار دیا گیا۔ قومی معیشت کو 3,000 ارب کا نقصان پہنچایا گیا۔ وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور وزیر صحت کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔ سیشن کورٹ میں درج مقدمہ کی درخواست دائر۔ عدالت نے نیو انارکلی پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ سمارٹ لاک ڈاؤن والے علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ وفاقی حکومت نے متاثرہ علاقوں کو لوڈ شیڈنگ سے مستثنیٰ قرار دے دیا۔ لاک ڈاؤن والے تمام علاقوں میں کسی قسم کی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایات جاری۔ سنگین جرائم میں ملوث گینگ ملزمان کے پر کاٹنے کا فیصلہ۔ آئی جی پنجاب نے اشتہاری ملزمان کی کیٹیگری اپ ڈیٹ کر دی۔ 5 سنگین مقدمات میں ملوث اشتہاریوں کو اے اور 3 سنگین کیسز میں ملوث کو بی کیٹیگری دینے کا حکم۔ مفرور اشتہاریوں کی گرفتاری سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی گئی۔ ڈیفنس میں 4.25 کروڑ کی چوری میں ملوث 2 ملزم گرفتار۔ پولیس نے چرائی گئی 4.25 کروڑ کی رقم پھر ریکور کر لی۔ گرفتار ہونے والے دونوں ملزم کئی سالوں سے پراپرٹی دفتر میں ملازم تھے۔ ملزمان کی گرفتاری سی سی ٹی وی کیمروں اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے عمل میں آئی ہے۔ اعلیٰ پولیس افسران کی پریس کانفرنس، پولیس ٹیم کے لیے تعریفی اسناد کا اعلان۔ آن لائن گیم PUBG پر پابندی لگوانے کے لیے پولیس متحرک۔ پابندی کے لیے آئی جی کو خط لکھ دیا۔ گیم کی وجہ سے بچوں میں پرتشدد اور جارحانہ رویہ پروان چڑھ رہا ہے۔ نوبت خودکشیوں تک آن پہنچی ہے۔ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ کا لاہور کی جیلوں کا دورہ۔ معمولی جرائم میں ملوث کیمپ جیل کے 1 اور کوٹ لکھپت جیل کے 18 قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم۔ جیل انتظامیہ کو کم عمر اور خواتین قیدیوں کے مسائل حل کرنے سے متعلق بھی ہدایات۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزار سے اسپیکر چودھری پرویز الہی کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، سیاسی صورتحال، عوامی منصوبوں اور اتحادی جماعتوں میں ورکنگ ریلیشن شپ پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایوان کی کارروائی احسن طریقے سے چلانے پر اسپیکر پرویز الہی کو خراج تحسین۔ بولے، اسپیکر پنجاب اسمبلی نے متوازن انداز میں ایوان چلا کر نئی مثال قائم کی ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی قیادت میں سب متحد ہیں۔ اپوزیشن الٹا بھی لٹک جائے بجٹ پھر بھی پاس ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب سعد الحسن چوہان کا اپوزیشن رہنماؤں کی اے پی سی مشاورت پر رد عمل۔ بولے، تاریخ میں پہلی بار ٹیکس فری بجٹ پیش۔ شہباز شریف کا سید منور حسن کے صاحبزادے کو ٹیلی فون۔ اپوزیشن لیڈر کا سید منور حسن کے انتقال پر دکھ اور تعزیت کا اظہار۔ ملک جمہوریت اور جماعت اسلامی کے لیے ان کی خدمات پر خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں۔ چیئرپرسن شعبہ خواتین مسلم لیگ نون لاہور شائستہ پرویز ملک اور ایم پی رمضان صدیق بھٹی کی
कैंची आमर साबिक चेयरमैन यूनियन काउंसिल 230 मेहर शहजाद ताज से उनके ताया के इंतकाल पर इजहार तासिर के लिए पहुंचे। पंजाब जुडिशल अकेडमी में ज़ेर तरबियत एडिशनल सेशन जजेस के लिए लेक्चर का इनेकाद। डीआईजी जेल खाना जात मलिक मुबशर अहमद खान ने सेशन जजेस को जेल कवानीन से मुतल्लिक लेक्चर दिया। उन्होंने ज़ेर तरबियत जजेस के मुख्तलिफ सवालात के जवाब भी दिए। सदर एप्सा शब्बीर हाशमी की सीईओ एजुकेशन परवेज अख्तर खान से मुलाकात। पेप स्कूल्स के तस्दीक शुदा बच्चों की अदायगियाँ जारी करने का मुतालबा। सीईओ एजुकेशन परवेज अख्तर खान बोले, प्राइवेट स्कूल्स की रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार ऑनलाइन कर दिया जाएगा। एसपी डॉल्फिन स्क्वाड आयशा भट्ट के तबादले पर अलविदाई तकरीर। एसएसपी ऑपरेशंस फैसल शहजाद, एसपी सिक्योरिटी बिलाल जफर ने एसपी डॉल्फिन स्क्वाड राशिद और दीगर की शिरकत। डीआईजी ऑपरेशंस इशफाक खान ने आयशा भट्ट को एजाजी शील्ड और तारीफी इसनाद से नवाजा। जामे मस्जिद मंसूरा में साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन की गायबाना नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा नायब अमीर जमात इस्लामी हाफिज मोहम्मद अदरीस ने पढ़ाई। नायब अमीर फरीद अहमद बरादशाह, अजहर इकबाल हसन, कैसर शरीफ, जिक्रुल्लाह मुजाहिद, अहमद सलमान बलोच समेत दीगर नमाज जनाजा में शरीक हुए।